अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सच कहती हूँ शक्को आपा, जिंदगी अजीरन करके रख दी है मेरी सास ने। ऐसी पत्थर दिल औरत ना देखी ना सुनी। भिंडी बनाती शक्को आपा, जिनका नाम शकीला था, मगर सरबत ने अपने दिल की पुकार पे लब्बैक कहते हुए उन्हें अपनी शक्को आपा बना लिया था। शक्को आपा सुबह सवेरे रोटी नाश्ते से फारिग होके जैसे ही गर्म पानी से बर्तन मांज के चमकाने लगती, फौरन सरबत भी आ जाती। 8 जमात पास सरबत खुद को पढ़े लिखे और फिलोसफरों से किसी तरह भी कम न समझती थी। कल जब मैंने प्याज काटते हुए अपनी सास का गरूर भरा लहजा और अल्लाह से ना डरना देखा तो मैंने ज़रा भी पता नहीं लगने दिया था कि मैं रो रही हूँ। मेरे तो दुश्मन रोए, मैं क्यों रोऊं? सारे आंसू प्याज की परतों तले छुपा लिए। पर दिल है ना शक्को आपा, कुर्ता तो है ही। इसमें शिकवे शिकायतों के भी अंबार लगे रहते हैं, जो अगर हम तुम ना होना एक दूसरे की सुनने के लिए तो सच्ची बंदा इन बोझल सख्त पहाड़ों तले दब कर दूसरी सांस न ले पाए। अब मेरी औलाद नहीं तो इसमें मेरा क्या कसूर? पूरा 1 साल, इस 1 साल की एक एक सांस मैंने दुआएं की हैं, पीरों फकीरों के पैर पकड़े हैं, अरशद की मार खाई है, जेठ जिठानी की बातें सुनी है। ऐसी ही गहरी सांस उन्होंने ली थी। बच्चों की फीस, घर के सौदा सल्फ, आटे दालें, बिल, कितनी ही मुसीबतें खुद शक्को आपा की जान को भी चिमटी रहती थी। एक रोज़ यूं ही सुबह सवेरे काम काज से फारिग होकर सरबत उनकी तरफ किसी काम से आई थी और बस फिर बातों से बातें निकलती चली गईं और ये जैसे उनका मामूल ही बन गया। उनके पास बहुत वक्त हुआ करता था जिसे वो ऐसे ही इस्तेमाल में लाया करती। शक्को आपा से दिल की भड़ास निकालने के बाद सरबत घर वापस आ गई थी। ये एक जॉइंट फैमिली थी। सरबत के जेठ जेठानी भी उनके साथ ऊपर वाले पोर्शन में रहाइश पजीर थे, जबकि उसकी सास का कमरा नीचे उसके साथ ही था। साल हो गया था, अभी तक बेऔलादी सह रही थी। जेठानी के 2 बच्चे थे, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारे, लेकिन जब भी सरबत उन्हें देखती उसके दिल से बेऔलादी की हूक उठती। इसी सिलसिले में वो सजवारी बुआ, जो उनके मोहल्ले की पुरानी दाई भी थी और कई टोटके बताया करती थी, उसकी ख्वाहिश पे ही सजवारी बुआ अक्सर व पेशतर उसे भी कई टोटके बता दिया करती थी। वो अभी आकर बैठी ही थी कि सजवारी बुआ अपना टोकरा उठाए उसके घर आ गई। बुआ, तुम्हारे टोटके ने तो खूब काम दिखाया। भाई जैसे ही अरशद के लिए दूध गर्म किया, उसमें दम की हुई छोटी प्याज काट के डाली, इलायचियाँ भी ढेर सारी डाली, मगर वो बंदा प्याज की बू भांप गया। और फिर जो मेरे साथ उसने सलूक किया, सारे घर ने सुना। बुआ, ये कैसा मशवरा उठाए फिरती हो? सरबत को सजवारी बुआ पे बहुत भरोसा था। बुआ बताया करती थी, गाय का दूध, और गाय भी वो जिसने बछड़ा दिया हुआ, बेऔलादी के लिए अक्सीर नुस्खा है। 100 रुपये दे मुझे, मैं ढूंढ ढांड ला दूं तुझे। तू मेरी पोतियों बेटियों जैसी है, तेरे लिए इतना भी ना हो सकेगा क्या? सुबह सुबह का वक्त था, दूध वाला आया नहीं था। वो गेट के साथ उसी के इंतज़ार में खड़ी थी। सजवारी बुआ, जो मशवरों की पटारी साथ साथ लिए घुमा करती थी, रात ही उसने बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए अरशद की जेब से 200 रुपये निकाल कर अपने तकिए तले छुपा लिए थे। इतने सारे नोटों में से 200 की क्या गिनती। वही कड़कते हुए चोरी के 2 नोट सरबत ने इस अक्सीर नुस्खे के लिए सजवारी बुआ को दिए थे, जो कि सजवारी बुआ ने बहुत एहतियात से अपने पल्लू के साथ बांध लिए थे। और सरबत सोच रही थी, पता नहीं इस छोटी सी कॉलोनी के सरसब्ज सायों के किस कोने में वो गाय बंधी होगी जिसने बछड़ा दिया है। फिर जब तक सरबत की सास बाथरूम से निकली, सजवारी बुआ से वो दुख सुख बांटने के बाद उनसे मिलने वाली एक नई तजवीज़ के साथ दूध चूल्हे पे रख चुकी थी। दूध में दूध कम, पानी ज़्यादा था, मगर वो दिल कड़ा करके पी गई थी। सजवारी बुआ आज उसके लिए कुछ छुआरे लेकर आई थी, जिन्हें उन्होंने कहा था कि दूध में अच्छी तरह पका के पी जाना। दूध अगरचे बहुत बदजायका था,
پھر بھی سربت نے اچھی طرح اس میں چھوارے پکا کے اسے پی لیا۔ اس کے بانجھ پن پہ کون سا نسخہ کام کر جائے اسے کیا معلوم، مگر پینے سے تو نہ رہ جائے کہ کل کو دل میں ملال ہو۔ ابھی تک ایسا کوئی ٹونا ٹوٹکا نہیں تھا جو کہ سربت نے نہیں کیا تھا۔ اسے یاد تھا ایک روز وہ ایک پیر صاحب کے پاس گئی تھی۔ انہوں نے پوچھا تھا اس کے گھر میں اور کتنے افراد ہیں۔ تب سربت نے بتایا تھا اس کی جٹھانی کی 2 بیٹیاں ہیں، چھوٹی بیٹی تو ابھی صرف 3 ماہ کی ہوئی ہے۔ اور اس بابے نے جسے اس کی ہمسائی کوئی پیر صاحب کہہ کے لے گئی تھی، سربت کو ایک نیلی پڑیا دی تھی کہ اگر وہ کسی طرح اپنی جٹھانی کی چھوٹی بچی کو یہ کھلا دے تو وہ مر جائے گی اور اس کے بدلے میں سربت کی گود ہری ہو جائے گی۔ سربت اولاد کے معاملے میں بہت لالچی تھی، مگر جانے کیوں وہ ایک دم ڈر گئی تھی کہ اگر کسی کو شک ہو گیا اور کیس پولیس کے پاس چلا گیا تو وہ پکڑی جائے گی۔ پولیس کے ڈر اور کچھ اپنی بزدلی نے اسے یہ قدم اٹھانے سے روک دیا اور وہ راستے میں ہی پڑیا کھول کے پھینک گئی۔ اور پھر کچھ دن بعد اسے کسی نے ایک محلول لا کے دیا تھا کہ لال رنگ کے مارکر میں یہ بھگو کے ارشد کے پاؤں کے تلوے پہ ایک لفظ لکھنا تھا، مگر وہاں تو بات کرنا ہی مصیبت ہو گیا تھا۔ ارشد تو شاید اولاد چاہتا ہی نہیں تھا، اس لیے سربت کے بتائے کسی ٹوٹکے پہ عمل کرنے کو تیار نہ تھا۔ صرف بات بے بات سربت کو بے اولادی کے طعنے ضرور دیتا اور وہ جیسے زندگی سے ہارتی جاتی، پھر ہار نہ مانتے ہوئے دوبارہ سر پر دوڑنے لگتی۔ وہ بھی کیا کرتی، جب تھوڑا سکون سے تمام ٹوٹکے وظیفے چھوڑ کے بیٹھتی تھی، ارشد سے کسی نہ کسی بات پر بحث ہو جاتی اور پھر سے وہ اسے بے اولادی اور بانجھ پن کے طعنے دیتا تو وہ جیسے ایک دم غیر محفوظ ہو جاتی۔ اگر ارشد اسے طلاق دے کر دوسری شادی کر لے گا تو وہ کہاں جائے گی؟ کتنی بے آسرا تھی وہ۔ بس یہی ایک خوف، یہی ایک اذیتناک احساس کہ وہ آج بھی تہی دامن ہے، کبھی بھی اس کا شوہر اسے 3 لفظ بول کے گھر سے نکال سکتا ہے، اور یہ خوف جیسے اس کے اندر جنون پیدا کر دیتا۔ وہ اولاد کے حصول کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار ہو جاتی، کوئی اسے کچھ بھی بتاتا وہ منوعاً اس پہ عمل کرتی۔ سربت بھی کیا کرتی، اسے تو اپنے پیچھے کوئی نظر بھی نہیں آتا تھا۔ ماں باپ کا سایہ تو بچپن میں ہی سر سے اٹھ گیا۔ چچا نے جیسے تیسے کھلا پلا کے سنبھال کر سگی پھوپھی کے بیٹے سے نکاح پڑوا دیا، اور پھر 20 سال کی سربت کے اولاد ہی نہ ہو سکی۔ اس کی جٹھانی فرح کے بچے اسے بہت عزیز بھی تھے، پیاری پیاری باتیں کرنے والی اس کی بیٹی چھوٹی کے تو وہ اکثر فیڈر بھی بنا دیا کرتی، کبھی کبھار چھپ چھپ کے اس کا منہ بھی چوم لیتی۔ فرح اپنے شوہر کی بہت لاڈلی تھی۔ دونوں میاں بیوی کے لاڈ نخرے ادائیں دیکھ دیکھ کر بعض اوقات تو سروے کے دل میں احساس کمتری سا جاگ اٹھتا اور وہ سوچتی شاید جن عورتوں کی اولاد ہو جائے وہ شوہروں کو اتنی ہی پیاری ہو جاتی ہیں۔ اس کی اولاد ہوتی تو شاید ارشد کی اور اس کی کہانی بھی مختلف ہوتی۔ کہاں اس کا جیٹھ اپنی بیوی پہ جان مارتا تھا اور کہاں اس کا اپنا شوہر اس کو صرف شک کی نظر سے دیکھتا تھا۔ ہر شے چھان پھٹک کر اس کے ہاتھ سے لیتا، جیسے کہ پتہ نہیں وہ کیا گھول کے پلا دے گی۔ گھر کے کام میں وہ بہت اچھی تھی، جلدی جلدی پھرتی سے تمام کام سے فارغ ہو کر لوگوں کے دکھ سکھ بانٹنے محلے میں نکل جایا کرتی۔ لیکن حال دل بھی کیا چیز ہوتا ہے، ہزاروں لوگوں سے بیان کر لو، جب تک اس ایک ستمگر سے نہ بیان کرو سکون ہی نہیں ملتا۔ آپ کو مجھ سے محبت نہیں ارشد، نہ میں بہت حسین ہوں، نہ بھرے پورے کھاتے پیتے میکے والی ہوں، اور سب سے بڑھ کر میری تو اولاد بھی نہ ہو سکی۔ اس کے آنسو اس رات گالوں پہ بکھرنے لگے۔ ایسا بالکل نہیں ہے سربت، ایسے نہ سوچا کر۔ محبت تو ہو ہی جاتی ہے جب ایک عورت سے شادی ہو جائے تو، اور سربت کو یہ آپ جناب والے الفاظ کہاں بولنے آتے تھے، یہ بھی اسے ارشد نہیں سکھائے تھے۔ شروع میں تو سربت اسے تم اور تو ہی کہا کرتی تھی، اسے تم سے اپنائیت کا زیادہ اظہار ہوتا محسوس ہوتا، مگر ارشد نے اسے بری طرح ٹوک دیا۔ ایسے نہیں، ایسے نہیں، میں بچی تو نہیں ہوں۔ بچی ہی ہو تم ابھی تک سربت بیگم، تمہارا ذہن زندگی کی نزاکتوں کو نہیں سمجھ پا رہا۔ ارشد نے اس دن یہ کہہ دیا تھا، لیکن پھر جیسے وقت کے ساتھ ساتھ سربت
بہت کچھ سیکھ گئی تھی، گھر کے کاموں سے اپنے لیے وقت چرانا، ارشد کی جیب سے پیسے اڑن چھو کرنا اور طرح طرح کے ٹوٹکے مشورے آزمانا۔ اس کا دل ہر وقت آنسوؤں سے بھرا رہتا۔ ساس روایتی ساسوں سے بھی بڑھ کر تھی، ہر وقت اس پہ کڑی نگاہ رکھتی۔ اسے بہت ساری ہمدردی اور نرمی اور دل جوئی کی ضرورت تھی جو ارشد سے ملنے کی توقع نہ تھی، اور پھر شاید یہی ہمدردی تھی جو گھر سے نہ سہی باہر سے جھوٹی سچی حاصل ہو جایا کرتی تھی۔ گھر میں اس کے ساتھ دل جوئی کرنے والا تھا ہی کون؟ جٹھانی تھی ایک، وہ بھی اپنا کام کاج کر کے خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی جایا کرتی تھی۔ ثروت کو لگتا تھا یہ بہت مغرور ہے، اور شاید غرور تو اس پہ جچتا ہے۔ میں کیسا غرور کر سکتی ہوں بھلا؟ کاش میں بھی ایسا غرور کر سکوں، لیکن یہ اس کے نصیب میں کہاں تھا۔ اور نصیب سے لڑتے لڑتے جب وہ تھک جاتی تھی تو اس کی یہی حالت ہوتی تھی جو آج کل تھی۔ کام کاج سے فارغ ہونے کے بعد اس کا کہیں جانے پہ دل نہ کرتا تو گھر کے برآمدے کے ٹھنڈے ستون سے لگی ثروت کی سیاہ آنکھوں میں انتظار بھرا رہتا۔ انتظار بھی کس کا؟ اس ستم گر کا جس کے پاس دل جوئی کو ایک لفظ نہ تھا۔ شکو آپا کے ہاں بھی اب وہ کم کم ہی جاتی، پتہ نہیں کیوں ان کا میاں اس کا اتنا ایکس رے کیا کرتا تھا۔ سر سے لے کر پیر تک اس کی گدلی آنکھیں جیسے ثروت کے جسم سے چپک سی جاتی اور اسے الجھن محسوس ہونے لگتی، کراہیت آنے لگتی۔ شکو آپا کی حالت بھی اس وقت عجیب ہو جایا کرتی تھی، جیسے وہ سب محسوس کر سکتی ہیں۔ ارشد نے بھی اسے کئی بار کہا تھا کہ وہ گھر سے کم نکلا کرے، لوگوں کو اپنے مسئلے مسائل سے آگاہ کرنا، ہر خبر بتانا ضروری نہیں۔ ساس نے بھی کتنی دفعہ ارشد کو شکایت لگائی تھی، ایک آدھ مرتبہ تو ارشد نے کمرہ بند کے اس کی خوب ٹھکائی بھی کی تھی، مگر ثروت اپنے دل کا کیا کرتی جو نگت خالہ، معصومہ آپا، شکو آپا، سجواری بوا وغیرہ وغیرہ کی سنتا تھا۔ اس کی ساس اپنے کمرے میں جا چکی تھی، فرح اب کوئی چینل دیکھنے میں مصروف تھی کہ سجواری بوا چلی آئی تھی۔ ساس صاحبہ کو ان بھی جمال و قسم کی بڑھیا سے شدید چڑ تھی، وہ ان کے خاندان کو جانتی تھی، انہیں سجواری بوا سے شدید چڑ تھی۔ وہ کہتی ان کا کام یہی ہے لگائی بجھائی کرنا، بلکہ بجھانا تو انہیں آتا ہی نہیں، یہ تو جلانا ہی جانتی ہیں۔ اسے زیادہ منہ نہ لگایا کرو ورنہ یہ بڑھیا کوئی نہ کوئی گل کھلا کے رہے گی۔ یہ عمر ہو گئی مگر سازشوں سے ادھر کی ادھر کرنے سے باز نہیں آئی یہ عورت۔ اور ثروت کی ساس کی بات کو اس گھر میں سخت اہمیت حاصل تھی، مگر کیا کرتی، سجواری بوا اس کی مہمان تھی تو وہ جلدی سے ان کے لیے چائے بنا کے لے آئی۔ کچھ یہ بھی تھا کہ وہ اس کے دل کا حال پڑھ جایا کرتی تھی۔ چائے پینے کے درمیان سب کا حال احوال دریافت کرتے سجواری بوا ثروت کے اس وقت کے اندرونی حال سے بخوبی واقف تھیں۔ تبھی بولی، ایک پیر صاحب ہیں تکیے والے، نسرین کے ہاں بیٹا انہی کی دعا سے ہوا ہے، یہ ساتھ والی کچی آبادی میں رہتی ہے۔ اتنی دکھی تھی، ساس نے تو اس کا جینا حرام کر رکھا تھا، خاوند منہ نہیں لگاتا تھا، اب اس سے زیادہ کوئی سکھی نہیں۔ بس ایک دفعہ میرے کہنے پہ تم اسے آزما کے دیکھ لو، بس ایک چکر لگ جائے، پھر دیکھنا اللہ کا کیسا کرم ہو جائے گا۔ اور سرگوشی میں یہ سب ثروت کو بتا کر وہ جلدی جلدی اپنی چائے کی پیالی میز پہ رکھ کے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اور ثروت جو اپنے دل کو اب مضبوط کر چکی تھی، ایک بار پھر جیسے سجواری بوا کی آفر کے سامنے ہمت ہار گئی۔ ساری رات سوچتی رہی کہ اسے وہاں جانا چاہیے یا نہیں، اور صبح پھر وہی فیصلہ ہوا جو ہمیشہ ہوتا تھا۔ آستانہ کافی دور تھا اور اتنی دور وہ اکیلی کیسے جا سکتی تھی؟ ارشد سے تو کسی بھلائی کی توقع نہ تھی کہ وہ اسے لے جائے، سو گھر میں اس نے قرآن خوانی کا بہانہ کیا، گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے میں واپسی ہو ہی جاتی۔ اسے کہا تھا محلے والی کسی کے گھر قرآن خوانی ہے۔ وہ اور سجواری بوا تیز تیز قدموں سے تقریباً ہامتے ہوئے ایک گندی سی تنگ گلی سے گزر رہی تھی۔ دوسروں کو آسانیاں بانٹنے والے خود کس مشکل سے جیتے ہیں، اس کھولی میں اتنی گندگی اور بو، دنیا کب سے ترک کر رکھی ہے پیر صاحب نے؟ سجواری بوا بات سنبھال کر بولی تھی۔ پیر صاحب نے 2000 کی ڈیمانڈ کی تھی، بوا نے اپنا کمیشن بیچ میں رکھا تھا، اس سے 3000 وصول کر کے
उसे यहाँ ले आई थी। और फिर इतनी औरतों में सरवत की बारी भी आ गई। जब वो उनके सामने जाके बैठी तो उनकी आंखें बंद थी। जब खुली और बड़ी मुश्किल से खुली थी, क्योंकि वो आंखें शर्म के पानी नाम से भी नावाकिफ लगती थी। और उनमें वैसी ही बात उसे नजर आई थी जैसी शक्को आपा के मियाँ की आंखों में मासूमा आपा के भोले भाले भाई की नज़र में थी। मरीज़ा को अंदर कमरे में चलना पड़ेगा, अकेले में मैं इसका मुआयना करूँगा, ज़रूरत है इसे। औलाद के लिए तो वो सब कुछ करने को तैयार थी, मगर इस तरह अकेले में। वो किसी की बीवी भी थी, छोटी सी बच्ची ना थी। सजवारी बुआ टहोका दे देकर जल्दी से जाने को कह रही थी। ऐसे ही नसरीन गई थी, कुछ नहीं होता, चली जो चंद मिनट की बात है सरवत। वो बराबर उसे समझाने राजी करने में लगी थी। बुआ उठो, उठो यहाँ से, अगर तुम नहीं उठ रही तो मैं जा रही हूँ। 8 जमाते, वो स्कूल के 8 साल आज सरवत के काम आ गए थे। एक पल में वो समझ गई थी कि ये सब सजवारी बुआ की चालाकी है। आज तक वो उनकी चालों का शिकार होती आई थी। अरशद के कितने हजार ही उसने बुआ पे लुटा दिए थे। बुआ का रंग एकदम उड़ चुका था। जाहिर है वो कमीशन ले चुकी थी और वो अब खौफजदा थी कि सरवत अंदर ना गई तो उनकी लगी लगाई दिहाड़ी भी जाती है। सो उन्होंने सरवत को समझाने की काफ़ी कोशिश की और बढ़ा चढ़ा के कई लोगों के किस्से तो अपनी तरफ से घड़ के ही सुना दिए। लेकिन जब उसे अंदाज़ा हो गया कि बुआ अपनी जगह से टस से मस नहीं होगी तो वो अकेली ही उड़े रंग के साथ इंतहाई तेज़ कदम उठाती घर के रास्ते पे चल दी थी। वापस तो आ गई थी लेकिन बहुत मलूल थी। लगता था खुद को कहीं गंवा बैठी है, अपना आप खो बैठी है, भूल गई है खुद को, जैसे कहीं भटक गई है। एक ख्वाहिश ने उसे कैसे दीवाना बना के रख दिया है। उससे कैसे कैसे गलीज काम करवाने की कोशिश की जा रही है। वो रात उसने बहुत मुश्किल गुजारी थी। सुबह होते ही जल्दी जल्दी काम निपटा कर वो शक्को आपा के घर की तरफ भागी थी। दिल जो कल से बहुत बोझल था, लगा था शक्को आपा से कह सुन के दिल कुछ हल्का हो जाएगा। जल्दी जल्दी काम निपटा लो लड़कियों, छत की सफाई भी करनी है। और सुन छोटी, अगर वो आए ना सब्ज कदम मनहूस तो कह देना मैं घर पे नहीं हूँ। दिमाग चाट लिया है मनहूस ने, पता नहीं उसका शोहर उसे रोकता भी नहीं। खबरदार जो आज दरवाजा खुला तो आके कैसे कहती है, शक्को आपा मैं आई हूँ, बैठ जाऊं। शक्को आपा की छोटी बेटी सरवत के अंदाज में बोल के उसकी नकल उतार रही थी और गेट के साथ खड़ी सरवत सारी गुफ्तगू सुन चुकी थी। लोग ऐसे होते हैं असल में, सब्ज कदम मनहूस मारी। कितने तल्ख कितने भारी अल्फाज थे जो शक्को आपा ने कितने आराम से सरवत के लिए कह दिए थे। और वो जो बड़ी उम्मीद से गई थी कि हाले दिल कह के दिल का बोझ कम कर लेगी, मजीद बोझल दिल के साथ वापस आई थी। किसी इंसान से हमदर्दी की तवक्को रखना ही सरवत की सबसे बड़ी भूल साबित हुआ था। सारी रात उसने करवटें बदलते गुजारी थी। आंसू देख के थमने का नाम नहीं ले रहे थे। कितना मुश्किल होता है अपनी पीठ पीछे अपने बारे में होने वाले तबसरे सुनना, और ऐसे तबसरे सुनना जो दिल को आरी की तरह चीर के रख दें। सरवत समझती थी उसकी सास या उसकी जेठानी ही उसके बारे में ऐसे ख्यालात रखती हैं। वो तो ये समझती थी कि अरशद ही उसकी परवाह नहीं करता, उसकी दिल आज़ारी का कोई मौका जाने नहीं देता। लेकिन ये सब तो वो लोग थे जो उसके मुंह पर भी उसे वैसा ही समझते थे जैसा कि शक्को आपा उसकी पीठ पीछे उसके बारे में कह रही थी। और वो शक्को आपा जिन्हें वो आपा आपा कहते ना थकती थी। लोग उसके आंसू उसके गालों पे बिखर के अपने तकिए पे गिर रहे थे बेमोल। असल मसला ही यही है हमारा, मखलूक से कहते फिरते हैं, दूसरों के दरवाज़ों पे दस्तक देते हैं, मगर उस खालिक से अपना मसला बयान नहीं करते। मखलूक से कहने वाला जिल्लत पाता है और खुदा से कहने वाला इज्जत। और तभी रोते रोते उसे एक हदीस का मफ़हूम याद आया था कि अल्लाह कभी भी हमारी दुआओं को रद्द नहीं करता, बल्कि वो संभाल के रख ली जाती हैं और उन्हें बड़े अजर के साथ लौटा दिया जाता है। जब उसने ये हदीस पढ़ी थी उस वक्त वो इतनी समझ बूझ नहीं रखती थी, या फिर यूँ समझ लें कि तब उसने ज़िंदगी की इतनी तल्ख हकीकतों को नहीं जाना था।
मगर अब ये बात बहुत अच्छी तरह से सरवत के दिमाग में बैठ चुकी थी कि हर काम का इख्तियार, हर फैसले का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही के पास है। तो फिर क्यों इधर उधर भटका जाए, क्यों ना साबित कदमी से उसी की तरफ चला जाए। और फिर अरशद देख रहा था बहुत दिन से सरवत के अंदाज में काफ़ी तब्दीली आ गई थी। उस रोज़ भी वो घर आया तो सलीके से दुपट्टा सर पे ओढ़े वो नमाज पढ़ने में मशगूल थी। कमरे में कदम रखे तो हैरान सा रह गया। सरवत, तुम तो बहुत बदल गई हो। वो हैरानी से बोला, जो आपको अच्छा लगे वही तो करूँगी ना। वो एकदम मुस्कुरा दी। वो सजवारी बुआ आई हैं, तुम्हें पता है ना अम्मी उनसे कितना चिढ़ती हैं, फिर भी बाहर बिठा आया हूँ। जा ही नहीं रही थी, जाओ मिल लो उससे। कह रही हैं बहुत दिन से सरवत कहीं नज़र नहीं आई तो परेशान हो गई हूँ। देखो अब, क्या तुमने घर से निकलना छोड़ दिया है? हाँ, छोड़ दिया है वो सब जिसको करने का कोई फ़ायदा नहीं। ये कह के वो बहुत संजीदगी से बाहर आ गई थी। बुआ बाहर ही बरामदे में बैठी हुई थी। बुआ को सलाम करने के बाद उसने चाय की प्याली उनके लिए बनाई और बहुत संजीदगी से जाके उन्हें पकड़ा दी। सरवत सुन, वो सरगोशी करने लगी, दफ़ा मार उस पीर को। मुझे बड़ा अच्छा टोटका दिया है किसी ने, थोड़े से पैसों में तेरा मसला हल हो जाना है। उन्होंने नए जाल से पुराना शिकार करना चाहा, मगर नहीं जानती थी कि यहाँ तो किसी की दुनिया बदल चुकी है। वो उनके हाथ से कब की निकल चुकी थी। छोड़े बुआ, औलाद देना ना देना जब अल्लाह के इख्तियार में है तो बिला वजह खुद को हलकान करना। आप भी मेरी वजह से परेशान होती हैं। आप ये चाय पिए, मैंने अरशद के लिए खाना गर्म करना है, वो अभी घर आए हैं ना। चाय की प्याली बुआ को थमा कर वो वापस जा रही थी और बुआ अपनी जगह हक्का बक्का रह गई थी कि औलाद की ख्वाहिश में जनूनी ये औरत आज इतनी पुरसकून कैसे हो गई एकदम। वापस किचन में आके सरवत अभी अरशद का खाना गर्म कर रही थी कि शक्को आपा की वही छोटी बेटी उसके सामने आ खड़ी हुई। बदतमीजी का तो कहीं नामो निशान भी नहीं था इस वक्त। सरवत आंटी, मेरी अम्मी कह रही हैं थोड़ी सी मिर्चें हो तो दे दे। और बस एक गहरी नज़र उस बच्ची को देखने के बाद सरवत ने उसके हाथ से प्याली लेकर उसमें 5-6 चम्मच लाल मिर्चों के डाल दिए थे कि वो किसी से भी बदला नहीं लेना चाहती थी। जिसने जो किया अपने ज़र्फ के मुताबिक किया। गलती तो सरासर उसी की थी जो ये नहीं जानती थी कि इज़्ज़त वही पाते हैं जो अपनी इज़्ज़त बनाना जानते हैं, जो अपने घरों में रहते हैं और अपने सारे मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं। यूं गली गली फिर फिर के अपने मसाइल का ढंडोरा नहीं पीटते, और जो ऐसे करते हैं वो सरवत ही की तरह नुकसान उठाते हैं। लेकिन सरवत अब वो पहले वाली जनूनी ख्वाहिश के पीछे भागने वाली सरवत नहीं रही थी जिसे अच्छाई बुराई का फ़र्क भी नहीं पता था। आज वो वाकई बदल चुकी थी। वही सरवत बन गई थी जो उसे बहुत पहले बन जाना चाहिए था। लेकिन शायद ज़िंदगी के सफ़र में शक्को आपा जैसे लोगों का हमसे मिलना भी हमारी ही भलाई में होता है। हमें ज़िंदगी का कोई बहुत अहम सबक ऐसे लोगों के ज़रिए से ही सिखाया जाता है। और बेशक इंसान की अज़मत इसी में ही है कि वो अपनी ज़िंदगी में आने वाले शर में से भी खैर को तलाश कर ले, जैसे कि सरवत ने आज अपनी ज़िंदगी की तमाम आजमाइशों के बाद बिलाखिर राह हिदायत को पा लिया था। और वो समझ गई थी कि खलूस हमदर्दी और सिले की तवक्को इंसानों की बजाय सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात से रखनी चाहिए। बेशक कि अल्लाह हर शय पे कादिर है।